जोड़ के कहता हूँ और गंडापुर 2 नंबर आदमी है ना, उस पर ट्रस्ट करें, खुदा का वास्ता। ख्वाजा आसिफ साहब अपने अल्फाज की अदायगी ठीक कर ले। असम्बली में हम बैठे हुए अपोजिशन में जरूर हैं, पर हम आपके गुलाम नहीं बैठे हुए हैं। जब बोलो फिर सुन के जाया करें। जलसे होते रहेंगे, आगे भी होंगे, FIRs भी होती रहेंगी, आगे भी होंगे। मुझे इस बात की तकलीफ है सर कि आपकी इस पार्लियामेंट को, जिसके आप कस्टोडियन हैं, जिसके आप बादशाह हैं, जहां आपका कानून चलता है, जहां आपका हुक्म चलता है, उस पार्लियामेंट के दरवाजे पे रात 11-12 बजे के दौरान ताले लगा दिए गए। एक दिन के लिए आप लोग खुश होंगे, लेकिन कल मैं और आप उसी जेल में होंगे। हमारी लीडरशिप आपस में बैठे ना बैठे, मगर क्या हम पार्लियामेंटेरियंस पार्लियामेंट की खातिर, बेहतरी की खातिर, क्या हम कोई चार्टर ऑफ पार्लियामेंट नहीं साइन कर सकते? वेलकम टू न्यूज़लैंड, मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। कभी कभी मुल्क की सियासत भी ऐसी फीचर फिल्म की तरह महसूस होती है कि जिसमें नस्ल दर नस्ल दुश्मनी की कहानी दिखाई जा रही हो। जिस तरह फिल्म्स में बदले की आग भड़कती है, वैसे ही सियासी मुखालफिन सरकार और अपोजिशन की म्यूजिकल चेयर्स के खेल में एक दूसरे के साथ स्कोर ही सेटल करते नजर आते हैं। रवा हफ्ते जिस तरह पार्लियामान की हदूद में कानून बनाने वालों के साथ कानून के रखवालों ने मुक़द्दस ऐवान के अंदर घुसकर जो चोर सिपाही का खेल खेला है, उसकी बाज़गश्त अब तक सुनाई दे रही है। वो कि अब मेंबरान ने प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी हो चुके हैं और पार्लियामेंट लॉजेस को सब जेल भी करार दिया जाने का नोटिफिकेशन जो है वो आ गया है। लेकिन इस तमाम सूरत हाल ने मुल्क की जमहूरी रवायात पर और ख़ुद को जमहूरी नुमाइंदा कहलाने वालों की तर्ज अमल पर बहुत से सवालात उठा दिए हैं। आज अगर PTI अपने MNAs के साथ होने वाले सलूक पर शिकवा कर रही है और अपने एक MNA सादुल्ला बलोच की फैमिली की गैर कानूनी हिरासत का इल्ज़ाम लगा रही है, तो PTI को कल मरीम नवाज के होटल का दरवाज़ा टूटने, पार्लियामेंट लॉजेस में रेंजर्स और FC एहलकारों की JUIFA के मेंबर पर यलगार करने और फरियाल तालपुर को चांद रात पर गिरफ्तार करने के ताने भी सुनने पड़ रहे हैं। ये हरकतें पता नहीं कब तक मुल्क की सियासत को यूं ही घेरे रखेंगी, लेकिन क्या ये किसी भी दौर में इसको ठीक माना जा सकता है? नहीं, ये कल भी गलत था और ये आज भी गलत है। जैसे कि कल जस्टिस शौकत सिद्दीकी या जज अरशद मलिक इंतज़ामी मुदाखलत का जो है वो गिला करते हुए गलत नहीं थे, तो आज अदलिया में जो जजेस शिकवा कर रहे हैं वो भी गलत नहीं है। लेकिन क्या ये इस मुल्क की सियासी जमातों को नहीं समझना होगा कि वो अपने वक्ती सियासी मफादात के लिए इन रवायातों को तर्क करने के लिए तैयार उनको हो जाना चाहिए, या वो एक दूसरे के लिए कब्र खोदने की कोशिश में जमहूरी निज़ाम को ही मुर्दा कर रही हैं। इस वक्त जो सिचुएशन नज़र आ रही है, अगर इस मुल्क में मिसाक जमहूरियत की जो है वो बात हो तो उस पर कोई जो है वो बात करने को तैयार नहीं है। सियासी मदाखलत जो है वो इस वक्त नज़र आ रही है। मिसाक मईशत की अगर बात हो तो उसको एक मजाक बना दिया गया है। और अब मिसाक पार्लियामान का हाल देख लें, जिसके पहले कमेटी इजलास से ही वज़ीर दिफा उठकर जो है वो चले जाते हैं और अब उन्होंने इस कमेटी से ही खुद को अलग कर लिया है, क्योंकि उन्हें अपनी जमात के साथ माजी में PTI के रवैये पर गुस्सा है। तो फिर सवाल ये है कि ये सब कैसे रुकेगा, कौन रोकेगा और कौन पहल करेगा, क्योंकि ऐसे हालात से पैदा होने वाली सूरत हाल से बाद में कुछ नहीं निकलता। मौजूदा सूरत हाल ही सामने रख लें। PTI MNAs की गिरफ्तारी के लिए पुलिस FIR को किसी और ने नहीं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस ने ही फिल्मी कहानी जो है वो करार दे दिया है और रिमार्क्स दिए हैं कि पुलिस FIR में पेश किए गए हालात में ऐसे ही थी जैसे रज़िया गुंडों में फंसी हुई है। अब इसी से अंदाज़ा लगा लें कि अदालत के सामने सियासी बुनियादों पर बनाए जाने वाले मुकदमात किस तरह जो है वो ठहर सकेंगे। तो फिर इंतकाम का सिलसिला आखिर ये कब तक चलेगा, पहले सेगमेंट में इस पर बात करेंगे। हमारे साथ ख्वाजा मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है, डिफेंस मिनिस्टर हैं। साथ ही साथ शैला रज़ा साहिबा हमें ज्वाइन कर रही हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। और नईम हैदर पंचोता साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। तो ख्वाजा आसिफ से जो है वो पहल करती हूँ। ख्वाजा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर मेकिंग द टाइम। ख्वाजा साहब, द $1 million क्वेश्चन टुडे इज़ के एक तो वो जो कमेटी थी उसमें से आपने अपने आप को जो है वो अलग कर लिया है। कल हमने सब ने TV स्क्रीन्स पर देखा, आप काफ़ी जो है वो नाला नज़र आ रहे थे, आपको अपना टाइम जो है वो याद आ रहा था और आज आपने अपने आप को उस कमेटी से अलग कर लिया।
क्या आप समझते हैं सर इसका मतलब, इसका नतीजा ये अक्स किया जाए कि इन कमेटी से कुछ नहीं निकलेगा? क्योंकि अगर मुल्क का वजीर दिफा इतने इंपॉर्टेंट जो है पोस्ट पे, आप एक सीनियर पॉलिटिशियन भी हैं अपनी पार्टी में, वो इंटरेस्टेड नहीं है, तो दैट मीन्स कि कुछ आगे नजर नहीं आ रहा। देखिए, मैंने आज से एक अरसा दराज पहले, कोई 40-50 साल पुरानी बात करते हैं, मैंने एक कोर्स अटेंड किया था जब मैं बैंकर था यूएई में। तो वहाँ पे एक गोरा इंस्ट्रक्टर था हमारा, तो उसने एक बात की थी कि कैमल इज ए हॉर्स ड्रॉन बाय ए कमेटी। इसलिए मैं कमेटियों में कुछ ज्यादा बिलीव नहीं करता। ये एक इंट्रिंसिक किस्म की मुझ में आप डिफेक्ट कह लें या जो मर्जी कह लें। अब वहाँ पे जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो प्रपोजल पेश किया था, इट वाज वेरी कंस्ट्रक्टिव। पर अल्लाह ताला कामयाब करे जो कमेटी बनी हुई है। वो कमेटी इसलिए नहीं बनी थी कि उसमें ग्रीवेंसेस जो है उनको सुना जाता और उनकी एड्रेसिंग की जाती। ये प्रोसेस ऑलरेडी स्पीकर साहब के पास या हाउस के अंदर ये टेकअप हो चुका हुआ था और वो उसको थ्रेड बेयर जो है लोगों ने डिस्कशन भी उसकी कर ली हुई थी। उसको दोबारा इस कमेटी के आगे जो है तकरीबन 1.25 घंटा 1.5 घंटा इस कमेटी का टाइम जो है वो उन्होंने वही कि जी हमें मुक्के मारे के हमें घसीटा गया, हमें ये किया गया। तो मैंने उसके मुकाम जो उसके रिस्पांस में आगे से बात की कि ये कमेटी इस काम के लिए नहीं है, इसकी मैंडेट डिफरेंट है। अगर आप ये बातें सुनाना चाहते हैं तो मैं भी फिर बातें करूंगा जो हमारे साथ हुआ। आपने अभी इब्तदाई में कहा कि मरियम नवाज का कमरा जो है होटल का तोड़ के अंदर पुलिस दाखिल हुई या जो भी दाखिल हुआ, ये FIA दाखिल हुई है, फेडरल गवर्नमेंट ने वो कार्रवाई की थी। अब देखें कि वहां पे चार दीवारी की जो है वो हुर्मत जो है वो वायलेट की गई उस वक्त की गई। उसके बाद जलसे में जो मरियम नवाज साहिबा के बारे में जो रिमार्क्स किए गए, वो मेरा ख्याल है कि कोई शरीफ आदमी इस तरह के रिमार्क्स नहीं देगा। रिमार्क्स होते हैं पास, इवन ब्रिटिश पार्लियामेंट में भी होते हैं ये, लेकिन उसमें बिलो द बेल्ट नहीं होते जी, बिलो द बेल्ट सर नहीं होते इस तरह के, तंज होती है, सैटायर होता है, लोग एंजॉय कर लेते हैं उन रिमार्क्स को, आपस में भी मर्द भी कर लेते हैं, ख्वातीन भी कर देती हैं। सर इट्स अ वेरी ओल्ड ट्रेडिशन इन द पार्लियामेंट ऑल ओवर द वर्ल्ड। तो ये इस किस्म की गुफ्तगू, उनकी सारी गुफ्तगू, और फिर उसके बाद बानी PTI कहते हैं कि वो जो मीडिया का पार्ट है वो बड़ा गलत था, बाकी सही था, उन्होंने इंडोर्स कर दिया। मीडिया का पार्ट इसलिए कि उनको मीडिया की जरूरत है, वो जरूरत के वक्त बहुत कुछ कर लेते हैं, रिश्तेदारियां भी निकाल लेते हैं मीडिया, और खुसूसन मीडिया जो है, बिकॉज उनको मीडिया की जरूरत है, इसलिए उन्होंने उनसे माफी मांग ली। ये सिलेक्टिव जो है डिसेंसी या सिलेक्टिव जो भी आप कह लें, कांट फाइंड ए प्रॉपर वर्ड, मोरालिटी जो है वो जो है ये मेरा ख्याल है कि ये जो उनका स्टेटस रहा हुआ है, एक्सीडेंटली रहा हुआ है या जेन्युइनली रहा हुआ है, मैं उस पर से नहीं पढ़ना चाहता। उनको कम से कम ये चीज नहीं करनी चाहिए। कंडेमनेशन जब असेंबली ने की है, हमने की है, जो उसके बाद हुआ है आफ्टरमाथ ऑफ दैट जलसा, जो उसके बाद जो है हमने की है कंडेमनेशन। तो आई थिंक द मैन शुड बी लार्ज हार्टेड इनफ टू कंडेम व्हाट हिज चीफ मिनिस्टर सेड ऑन द स्टेज। तो ये मेरा ख्याल है कि ये इस तरह मैं ये सिलसिला खत्म होता मारिया नहीं देखता। तो बस फिर ये गुफ्तन नशिस्तन बर्खास्तन, ये नहीं, मैं दुआ गो हूँ कामयाब हो कमेटी, बट PTI wants to use this platform for furtherance of their political narrative. They are not interested in sorting out these things. They are not interested in bringing things to a level or a stage where a consensus can be created between the different parties in the house. ठीक
वो अगर वो स्पिरिट है तो ठीक है, लेकिन दे आर यूजिंग एज ए प्लेटफॉर्म, और ये प्लेटफॉर्म जो है यूज करना पॉलिटिकल टैक्टिक्स में होता है। मैं वो भी ठीक है। बट ख्वाजा साहब, ऑन द फ्लिप साइड आप भी रेडी, तो यू आर नॉट रेडी टू लेट गो। जैसे बैरिस्टर गौर ये कह रहे थे कि जी ख्वाजा साहब पिछली बातें छोड़ें, आगे चलते हैं, लेट बायगॉन्स बी बायगॉन्स। आपको लगता नहीं, आपको लगता है इनकी नीयत में आपको को वो फतूर नजर आता है जिस तरह आप बात कर रहे हैं चीफ मिनिस्टर की, सो दैट्स व्हाई यू नॉट आल्सो विलिंग टू लेट इट गो? मारिया प्लीज, मैंने कोई गलत बात नहीं की। जी जी, आप जलसे में गालियां करते देते हैं एस्टेब्लिशमेंट को, मैं आई एम फीलिंग वेरी स्ट्रांग अबाउट इट। ठीक है, आप जलसे में देते हैं गालियां एस्टेब्लिशमेंट को, यहाँ तक तो मैं ठीक कह रहा हूँ, गलत तो नहीं कह रहा। ठीक है, हुआ है ना वहाँ पे, हुआ है, आपने ये हुआ है, यू टुक ऑन द एस्टेब्लिशमेंट, यस, उनको अटैक आपने किया, आप जलसे से सीधे जो है ISA के दफ्तर चले जाते हैं। ये क्या चीज है? कोई इसको डिफाइन चले। मैंने 2 नंबर कहा है, मैं कहता हूँ नहीं 2 नंबर नहीं 10 नंबर 20 नंबर है, ठीक, या मैं कुछ भी नहीं कहता, लेकिन आप डिफाइन कर देंगे। और 8 घंटे वहां पे बैठे गए, 8 घंटे बैठे रहे। एजाज सैयद कहता है, चौधरी साहब हैं जो एक्सप्रेस वाले, उन्होंने कहा है, टीवी पे कहा है, उन्होंने कहा जब तक इसने माफी नहीं मांगी उन्होंने उठने नहीं दिया इसको। लेकिन ख्वाजा साहब दूसरी साइड पे ये भी देखें कि अगले दिन जब वो बार में जाते हैं तो टोन एंड टेनर उससे भी ज्यादा जो है वो सख्त हो जाता है। ये 2 नंबरी नहीं तो क्या है, मैं पंजाबी हूँ बेसिकली जो है ना, तो मैं आई कैनॉट अबैंडन सेइंग थिंग्स फ्रॉम माय मदर टंग। मैं कहता हूँ, मुझे आई लव पंजाबी, आई एम वेरी मिलिटेंटली जो है अपनी लैंग्वेज को मैं डिफेंड करता हूँ, और मुझे अफसोस होता है कि हमारे पंजाबी जो है अपॉलोजेटिक हैं अपनी लैंग्वेज के। बच्चों को उर्दू सिखाते हैं, अंग्रेजी सिखाते हैं, बल्कि आप अंग्रेजी सिखाते हैं, उर्दू बाद में सिखाते हैं। तो मैं तो पंजाबी बोलता हूँ एंड आई एंजॉय स्पीकिंग पंजाबी। तो आप ये समझते हैं कि ये एक स्मोक स्क्रीन के तौर पे जो है ये इस्तेमाल हो रहा है? जो ये मेरा अपना एनालिसिस है एज ए पॉलिटिकल वर्कर। अच्छा ख्वाजा साहब, एक चीज और बताएं, द $1 million क्वेश्चन आपको बताता हूँ। जी, ये बंदा, इस बंदे को जो है उसकी यूटिलिटी है बानी PTI इमरान खान के, बिकॉज उसका वो सेट है इस वक्त। आप समझ गए हैं मैंने क्या कह रहा हूँ? सेट है इस वक्त, वो उसकी यूटिलिटी है। वो अभी भी चाहते हैं कि कोई ना कोई मेरा कोई सिलसिला बन जाए, यानी ये सारे माहौल के अंदर कोई मेरे को रास्ता नहीं, उनके लिए ये बंदा यूजफुल है। अदरवाइज ही ऑल्सो रिकग्नाइजेज कि ये 2 नंबरी कर रहा है, ये ऑल्सो रेकग्नाइज। लेकिन क्योंकि इस वक्त की जरूरत है, इस किस्म के लोगों की अपनी यूटिलिटी होती है। वो जो है गंग हो एटीट्यूड जो है, ये बड़के मार के जो है वो बताना चाहता है कि मैं सुल्तान राही हूँ, मैं मौला जट हूँ, बट दैट इज नॉट द केस। वो सेट है। इफ आई ऐड ऑन फ्रॉम हियर, जो आप ये बात कर रहे हैं कि गंग हो एटीट्यूड, ऑफ कोर्स उन्होंने उसमें जब बार से मुझे ये भी बताया वो 7-8 घंटे वहाँ पर क्या कर रहा था कि वहाँ पे कोई। सर वो तो आप डिफेंस मिनिस्टर हैं, आप ही बता सकते हैं, मैं तो नहीं बता सकती, आप बता सकते हैं। मुझे क्या पता है, मैं आई डू नॉट, मैं एज ए डिफेंस मिनिस्टर दिस इज नॉट माय जॉब कि मुझे क्या पता लगा है कौन किसी का किससे सेट है, किसके सेट है। दिस इज ए प्रोफेशनल वर्क। ठीक, ये कर देती हैं। सर ये बताइए कि इसी को आगे ले जाते हुए उन्होंने बार में जो खिताब किया उसमें उन्होंने कहा कि जी मैं खुद जाके बात करूंगा, और उस पर आपने आज बड़ा जो है वो अमल भी आया, आपने कहा कि जी ये इस तरह फेडरेशन को जो है वो डैमेज करने की बातें जो है कर रहे हैं। उन्होंने काउंसिल जनरल से भी जो है वो मुलाकात कर ली। कैन वी से कि ये उस डायरेक्शन में जो है वो चल पड़े हैं? काउंसिल जनरल तक मुलाकात जो है ना, वो मैं आई हैव नो प्रॉब्लम विद दैट। एम्बेसडर जाके जो है चीफ मिनिस्टर पंजाब को भी मिलते हैं, सिंध को भी मिलते हैं, इनको भी मिलते हैं, बलूचिस्तान में मिलते हैं। दैट इज वेरी नॉर्मल डिप्लोमेटिक जो है एक एक्टिविटी, उसका एक है। ये भी अगर मिले हैं मुझे उस पर भी कोई आई डोंट सी एनीथिंग रॉन्ग इन इट। मुझे जो इन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, देखें फॉरेन जो महकमा है वो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक इस एन एक्सक्लूसिव डोमेन ऑफ द फेडरेशन, उसमें प्रोविंसेस का कोई हिस्सा नहीं है। 2-3 जो है इवन आप देखें 6 पॉइंट्स जो थे ना मुजीब रहमान के, उसमें भी फेडरेशन इसको नहीं टच किया गया हुआ था।
और 2-3 और महकमे थे जिसमें डिफेंस थी, फॉरेन था और दो और महकमे थे, उसमें टच। ये ही इज क्रॉसिंग दोज रेड लाइन। और आप बैकग्राउंड देखें कि कई हजार तालिबान जो है इमरान खान वापस लेके आया, उस साजिश के अंदर उनको वापस लाने के लिए, हमें कन्विंस करने के लिए पार्लियामेंट में जो है जनरल फैज साहब, जनरल बाजवा साहब दोनों आए, इमरान खान भी वहां पे, मुझे याद नहीं, हो सकता ना हो, अमूमन कमेटी की मीटिंगों में नहीं आता था, लेकिन उसकी पूरी पार्टी मौजूद थी। दे कन्विंस के दिस इज द बेस्ट थिंग व्हिच इज गोइंग टू हैपन टू पाकिस्तान, इससे बेहतर कोई चीज नहीं है। अब वो लोग जो है वो सेंचुरी प्रोवाइड करते हैं, वहां से जो तश्कील आती है वो इन लोगों के घरों में रहती है आके। सर क्या ये जवाब फिर रहे होते, क्या ये जवाब बन सकता है गवर्नर रूल का, जिसकी चेमगोइयां इस वक्त बहुत ज्यादा हो रही हैं? चेमगोइयां हैं, मेरे नहीं ख्याल का कोई ऐसी तो बात है। अच्छा, चेमगोइयां और एक चीज की भी बहुत हो रही है, जो कल का इजलास है और जो परसों का सेनेट का इजलास, कल का सेनेट का इजलास है और नेशनल असेंबली का इजलास है, कि आप अमेंडमेंट लाने जा रहे हैं जजेस के हवाले से। देखें, हमने लेजिस्लेशन जरूर करनी है, कब करनी है, उसका सब्सटेंस क्या है, उसका सब्जेक्ट क्या है, मुझे मालूम नहीं है, ऑनेस्टली मुझे मालूम नहीं है। नंबर पूरे चले, ये बता दें, नंबर पूरे वी आर कंफर्टेबल। मैं नंबर पूरे यार कम की बात नहीं कर रहा, वी आर कंफर्टेबल। अगर हमने कुछ करना हुआ तो अल्लाह खैर करेगा। वी हैव द रिक्विजिट सपोर्ट इंशाल्लाह। क्योंकि इस पे बड़ी बात हो रही है कि अनप्रेसिडेंटेड तो नहीं कहूँगी, अनयूजुअल ज़रूर कहूँगी कि सैटरडे और संडे को जो है वो इजलास इस तरह जो है वो बुलाए जा रहे हैं। बड़ी दफ़ा हुआ है। उसकी वजह यह है कि हम नंबर्स पूरे किए हुए हैं। अगर बीच में हम गैप देंगे तो प्रॉब्ली कोई लोगों की यहाँ पे शादियां हैं, मजबूरियां हैं। तो सर अक्लमंद के लिए इशारा है काफ़ी। आपने कहा नंबर्स पूरे किए हुए हैं, लोग अभी इकट्ठे हैं, अगर अभी हम डिले करते हैं तो लोग चले जाएंगे। दैट मीन्स इट्स हैपनिंग टुमारो। ये जो आप बात कर रही हैं यही बात है। ये क्योंकि ये यू टॉकिंग ऑफ 400 प्लस पीपल, वो उनमें से 2, 4, 5 जो है उनका कोई जरूरी काम हो सकता है, कोई कमिटमेंट हो सकती है इधर उधर, इसलिए हमने सबको उनको इस वक्त बाउंड किया हुआ है। सारे बिल्कुल सबके लोग बाउंड है। जो 40 अरकान आज़ाद हैं पीटीआई के, उनमें से भी कुछ आपकी तरफ आ रहे हैं? उनकी मर्जी है, बिल्कुल सर आंखों पर अगर वो आना चाहते हैं, देखें इसलिए वो आज़ाद बैठे हुए हैं ना, तो क्यों नहीं वो कमिट कर रहे अपने आप को। सर इसको मैं हाँ समझूं ना समझूं या ये समझूं आप लोगों ने पैगाम भिजवाया है? मैंने इसका पॉलिटिकल जवाब ही देना है। मैंने इसका जो है ना, जो जवाब आप 2+2 वाला 4 वाला जवाब आप मांगती हो, मैं नहीं दे सकता। सर लेकिन नंबर पूरे नहीं हो सकते ना उनके बगैर। आप बिल्कुल सही कह रही हैं, बिल्कुल सही कह रही हैं, लेकिन मेरा मतलब है कि जैसे सामने ये बड़ी स्ट्रेटेजिक इन्फॉर्मेशन मैं आपसे सर, लेकिन इस पे भी फिर मैं वही दोहराऊंगी, एट द एक्सपेंस ऑफ रेपुटेशन। अक्लमंद के लिए इशारा काफ़ी है। आपने कहा बिल्कुल सही कह रही हैं, तो मैं तो यही कह रही हूँ कि वो आएंगे तो नंबर पूरे होंगे। देखिए, देयर इज नो पैनिक इन आवर रैंक्स, वी आर रिलैक्स्ड। दैट मींस कुछ ना कुछ तो मेरा मतलब है वी हैव सिचुएशन टू फॉल बैक अपॉन। राइट, सो फॉल बैक तो ये 40 लोग ही हैं। ख्वाजा आसिफ साहब, प्लेजर हैविंग यू हियर विद अस, थैंक यू फॉर मेकिंग द टाइम, थैंक यू मच। ख्वाजा आसिफ साहब हमारे साथ मौजूद थे। शैला साहिबा, इसका मतलब कल तो जो आपने सुन लिया, इसका मतलब भी कल होने जा रहा है। होना तो है, तो अब कल हो या परसों हो या उसके बाद हो। और एक हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो एक लाइव डॉक्यूमेंट है, और उसमें जो है हुकूमत और मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ अगर 2/3 हो जाती हैं और वो ये समझती हैं कि उसमें कुछ चेंजेस हो तो ठीक है। हमें ब्रिगेडियर हारिस साहब ने भी ज्वाइन कर लिया है। नईम हैदर पंचोता साहब की तरफ चलती हूँ। नईम साहब, आपने ख्वाजा साहब की बात सुन ली। जो 40 ये लोग हैं जो अभी भी जो है वो इस वक्त आज़ाद हैसियत में हैं, गालिबन उन्होंने आपको जो है वो अपनी एक हल्फनामा भी आपको दिया था, यू वर वेरी कॉन्फिडेंट कि ये लोग कहीं नहीं जाएंगे। जो होता रहा पार्लियामेंट में इस पूरे हफ्ते, ये क्या इसका इस सिनारियो की तरफ लीड अप था कि उसके बाद जो है ये कल्मिनेशन पॉइंट यही होगा कि ये लोग जो हैं टैक्टिक्स के ज़रिए या व्हाटएवर जो भी हो रहा है उसके ज़रिए जो है वो
हुकूमती कैंप में अपना वोट डालेंगे? देखें, बहुत शुक्रिया मारिया, आपने मौका दिया, बड़ी नवाजिश आपकी। पहली बात तो ये है कि जहाँ तक बात की जाए, ख्वाजा आसिफ साहब अगर यहाँ पर होते और मैं सामने बात करता तो बड़ा ही अच्छा होता और मज़ा भी आता, क्योंकि मैं उनके साथ बातचीत करना चाहता था। देखें, मेरा एक ये लगा लें कि मुझे इस बात का भी बड़ा होता है, अफसोस होता है कि जनाब अगर मुझे वहाँ पर मौका मिलता असम्बली के अंदर जाने का, तो मैं जो है वो ज़रूर उसके ऊपर जो है वो वहाँ पर उनको जवाब भी देता, जिस तरह से वहाँ पर ये बातें करते हैं। ये ख्वाजा आसिफ साहब हैं जो कह रहे थे कि रियासत के खिलाफ की बातें की गई हैं, तो उस बुनियाद के ऊपर इनके ऊपर मुकदमात भी बनाए गए और सारा कुछ किया गया। यानी ख्वाजा आसिफ साहब वो खुद भूल गए हैं, जब वो बातें करते थे, जब वो तशबीहें देते थे, जब वो कहते थे कि जनाब हम जहाज जो है वो आते हैं, टैंक आते हैं, गोले आते हैं, तो वो हमारे पैसे से आते हैं और फिर हम पर ही वो इस्तेमाल किए जाते हैं, इस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं। वो भूल गए हैं सारी बातें, जब इनके तमाम रहनुमा जो हैं वो मुख्तलिफ कमेंट्स देते थे, बातें करते थे, स्पीचेस के अंदर जिक्र करते थे, सारी चीजें वो भूल के और आज वहां पर खड़े होकर कह रहे हैं जी कि बिल्कुल जो है वो रासत के खिलाफ तकरीर की गई। कौन सा ऐसा लफ्ज इस्तेमाल किया गया वहां जलसे के अंदर? हम तो यही कह रहे हैं कि तमाम अदारे आजाद होने चाहिए, हम तो यही कह रहे हैं कि मुल्क के अंदर कानून और आइन की बालादस्ती होनी चाहिए, और उस बात को ये जवाब दे रहे हैं कि इनके ऊपर मुकदमात दहशतगर्दी के बना दिए जाए, MNAs को पार्लियामेंट से उठा लिया जाए, MNAs को पार्लियामेंट के बाहर। नईम साहब, कथा कलामी की माफी, प्रोड्यूसर साहब अगर थोड़ी सी नईम साहब की ऑडियो जरा तेज कर दें ताकि शैला साहिबा जो है वो सुन सकें, उनको थोड़ा ऑडियो में प्रॉब्लम आ रहा है। माजरत नईम साहब, जी कैरी ऑन प्लीज। तो मैं ये गुजारिश कर रहा था कि देखें, ये फरेब से, धोंस से, अगवा करके आपने देखा कि हमारे साथ उनको जिस तरह उनको भगवा किया गया है कि पहले उनके घर में छापा मारा गया है और उनकी अहलिया को, उनकी बेटी को और उनकी खाला को उठाया गया और उठा कर कहा गया कि अगर आप नहीं आते तो हम जो है वो इनके साथ कुछ कर देंगे। तो वो अपनी इज्जत की खातिर, अपनी फैमिली की खातिर वो जाए, और आज भी आप देख लें कि किसी कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर उन्हें पेश नहीं किया गया। और अगर MNAs के ऊपर प्रेशर डाल के, अगवा करके, और ये चाहते हैं कि इनकी मर्जी के मुताबिक जो है वो अब आइन में रद्दोबदल की जाए, तो ये कितनी ही एक अफसोसनाक सूरत हाल है। आप ये देख लें कि अवाम की तर्जुमान होती है पार्लियामेंट, आप ये देख लें कि आईने पाकिस्तान जो होता है वो अवाम की तर्जुमानी कर रहा होता है, और आप आईने पाकिस्तान को किस तरह से डीरेल करना चाहते हैं। तर्जुमानी जो पार्लियामेंट की है उसके ऊपर भी जिक्र कर लें कि 17 सीटों वाली जमात को पहले जितवाया गया धांधली के जरिए, और फिर हमारे MNAs को हरवाया गया, और फिर दूसरी पार्टियों को मिलाया गया कि आए जी आप करें। और अब ये चाह रहे हैं कि उन लोगों को जो हमारे MNAs हैं उनको उठाकर आईनी तरमीम लेकर, तो ये जो तरमीम से फायदा लेगा, अगर काजी फाइज साहब हैं या कोई और बंदा आता है सीनियरिटी वाले प्रोसेस को या उस जो प्रोसीजर को क्रॉस करता है, एक जूनियर जो है जज जो है उसको उठाकर चीफ जस्टिस लगाया जाता है, तो वो किस रूह से वहां पर सीट के ऊपर बैठेगा, और ये सिलसिला किस तरफ जा रहा है? ये बहुत आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ये सिलसिला किस तरफ जा रहा है। एक ऑलरेडी पोलराइज्ड माहौल में इस तरह पर्सन स्पेसिफिक अगर एक आती है, तरमीम आती है, तो ऑब्वियसली चीज़ें बहुत ख़राब होंगी। ऑलरेडी आपकी पार्टी कह रही है वो अपने जिन बेंचेस में हमारा केस लगा हुआ है अपने आप को वहाँ से अलग करें। मैं ज़रा ब्रिगेड साहब को गुफ्तगू में शामिल कर लूँ। ब्रिगेड साहब, यकीनन आपने ख्वाजा साहब की भी गुफ्तगू सुनी होगी, और वो एक इंडोर्समेंट दे गए हैं कि ज़ाहिर है लोग इकट्ठे किए हुए, वरना उसके बाद जो है कहीं किसी ने जाना होता है, मुश्किल होता है लोगों को इकट्ठे करना। एवरीवन्स इन इस्लामाबाद, कल ये होने जा रहा है, एंड गवर्नमेंट अगर पक्के पैरों पे नहीं होती, पक्की उस पर स्ट्रॉन्ग फुटिंग पे नहीं होती, तो ये कभी भी पेश नहीं करते। मौलाना साहब ने भी लगता है कि अपना जो है वो पलड़ा, अपना वज़न जो है इस पलड़े में डाल दिया है। ऑल दैट इज़ फाइन, ठीक है, नंबर गेम है वो, उसमें जो भी हो रहा है, लेकिन जिस तरह हो रहा है और जो इसके आगे जो रिपरकशंस होंगे, क्या इस मुल्क के लिए ठीक है सर? देखें डॉक्टर मारिया, बात यह है कि पहली बात है, मैं हमेशा कहता हूँ गवर्नमेंट हैज़ टू मेंटेन पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, ताकि मुल्क में सियासी इस्तेकाम तभी होगा जब तमाम पार्टी कम से कम टॉलरेंस जो है ना लेवल वो ठीक हो। जितनी पोलराइजेशन हुई ये मुल्क के लिए बहुत खतरनाक है। और इसके साथ जिस तरीके से के PK की प्रॉब्लम चल रही है आपके सामने, अली अमीन गंडापुर साहब की, वो भी एक, उनको भी देखें, बात ये कि ही शुड बिहेव लाइक अ चीफ मिनिस्टर ऑफ KPK। आपकी लैंग्वेज, आपका कंडक्ट, आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपका बिहेवियर शुड बी लाइक अ चीफ मिनिस्टर ऑफ अ प्रोविंस। लैंग्वेज इस्तेमाल करने की कोई जरूरत नहीं है। सेकंड, इस वक्त जो KPK में आपने देखे कुछ प्रॉब्लम चल रही है लकी मरवर के एरिया में, वहाँ हुकूमत खामोश बैठी है। आई थिंक दे वांट कि कहीं एस्टैब्लिशमेंट की कोई प्रॉब्लम हो। यू शुड रियलाइज कि ये चीजें मुल्क में आप चीफ मिनिस्टर आपने कंट्रोल करनी। यू आर द वन। सर बड़ी माजरत, ये चीज आगे जाके बिल्कुल डिस्कस करेंगे। अगर आईनी तरमीम की इस वक्त बात कर रहे हैं, जिस तरह वो लाई जा रही है, उसमें
आई थिंक इसमें बेसिकली बात ये है कि ये डेफिनेटली इनको सोचना ये चाहिए कि इसके बाद जब ये अगर तरमीम आ जाती है, इसके बाद कितनी डायसेक्शन होगी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, नंबर 1। नंबर 2, पॉलिटिकल पार्टी में कितनी बात होगी, ये चीजें सोचने की है। और सेकंड, आई डू एग्री कि मेरे ख्याल में ये जरूरी नहीं है कि आप सीनियरिटी चीफ मिनिस्टर, चीफ जस्टिस आए वही बन जाए। जरूर उनमें से कोई मेरिट वाला हो, जुडिशियल कौन। मैं तो यहाँ तक कहता हूँ आपके चेयरमैन नैब जो हैं, आपके इस तरह के तमाम लोगों को आपको जुडिशियल कमीशन के थ्रू लाना चाहिए, ताकि वो किसी पार्टी के अंडर ऑब्लिगेशन ना हो। वरना लीडर ऑफ अपोजिशन गवर्नमेंट बैठ के डिसाइड करती है, वो ऑब्लिगेशन में होता है, फंस जाता है। इसलिए वो तो मैं हियर आई एग्री। और अगर 3 साल के लिए वो कर रहे हैं, जब सबको चांस मिलता है, दैट इज ऑल्सो डूएबल। लेकिन तरीकाकार सोचें, इसको पहले पूरा डिबेट करें। आपको असेंबली में आके इसको प्रॉपर तमाम को मौका दे, ऑपोजिशन जब जितने लीडर्स हैं सबको मौका दें, इसको थ्रैश आउट करें, डिस्कस करें, प्लस माइनस डिस्कस करें। With all due respect, I don't think that's happening because जिस तरह गवर्नमेंट उजरत में लग रही है, नंबर्स बड़ी मुश्किल से पूरे हो रहे हैं, तो हो नहीं रहा है। और नंबर होने देखिए, अगर वो जा रहे हैं तो आई एम श्योर कि और खासकर 41 मेंबर जो अभी तक, जिनके ऊपर अभी तक वो पार्टी इलेक्शन नहीं हुआ 40, तो उनमें से भी कुछ ने एफिडेविट जमा ही नहीं कराए। 5-6 की बात करें जो भी उन्होंने भी, गौर साहब ने, बैरिस्टर गौर ने भी कहा था कि हमारे मिसेज बनने हैं, तो उन्होंने वो मेरे ख्याल में जा रहे हैं पूरे कर लिए हैं। बट दे मस्ट रियलाइज कि इस ये चीज को सोचने की बात है। ड्यू डिलिजेंस बहुत जरूरी है पूरे उस पे, ताकि एक जो डेमोक्रेटिक नॉर्म्स हैं वो उनको जो है उनको उनकी पासदारी की जा सके। शैला साहिबा, क्या आपको नहीं लगता, ठीक है आपकी पार्टी भी ऑब्वियसली इसको सपोर्ट कर रही है, बट इससे जो तासुर जा रहा है वो लग रहा है कि एक पर्सन स्पेसिफिक जो है वो एक्सटेंशन हो रही है? देखिए, बात यह है कि इसको बड़े मुख्तलिफ तरीक़े से भी आप देख सकते हैं, और हम कोई ऐसी चीज़ नहीं करने चाह रहे कि जो मुल्क में इससे पहले ना कंसिड्रेशन हुई हो। केपी में तो ये भी बात हो गई थी कि रिटायरमेंट की उम्र 63 साल कर दी जाएगी। तो इसमें भी यह है कि मुख्तलिफ़ इदारों से बात हो रही है कि मुख्तलिफ़ इदारों में भी देखा जाएगा। असल बात यह है कि देखिए, इस वक्त जो है जो बात की जा रही है कि जलसे में ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन जलसे में जो हुआ खालिद खुर्शीद की ज़बान और सीएम केपी की ज़बान, वो किसी दिखा भी नहीं सकते हैं ना। हाँ, इतनी गंदी थी, सुनी सबने। और माशाल्लाह से ट्रेनिंग ये है पीटीआई की कि जब वो ये बातें कर रहे थे तो इनके जो लोग थे हंसी ठट्टे लगा रहे थे। तो अब जो कुछ हुआ उसको किसी सूरत आप सपोर्ट नहीं कर सकते। उसके बाद जिस तरह से पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट लॉजेस में गिरफ्तारियां हुई, लेकिन ये रास्ते भी आपने दिखाए ना लोगों को। पंजाब असेंबली में किस तरह, हाँ नहीं रुके हुए तो थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट में कोई भी सियासी कैदी नहीं था, और एक सियासी कैदी हमारे हज मिनिस्टर थे हामिद सईद काज़मी, वो भी आज़म सवाती साहब गए थे और उन्होंने कहा था कुरान पे हलफ देके कि मेरे पास सबूत हैं, और हमें तो एक आंख से देखा जा रहा था। इफ्तिखार चौधरी उसमें सुप्रीम कोर्ट को वेल हेड कर रहे थे। 4 साल तक नहीं बुलाया कि तुम्हारे पास कुरान पे हलफ लिया है, क्या सबूत है। तो एक सियासी कैदी था हमारे ज़माने में। फिर जब हमारी हुकूमत चली गई तो वो अल्हम्दुलिल्लाह बाइज़्ज़त बरी हुए। पर आपने इफ्तिखार चौधरी साहब का जो है रेफरेंस दिया, बड़ा जो है मिलाया जा रहा है काजी साहब को इफ्तिखार चौधरी साहब से, बिकॉज़ मुझे तो नहीं याद कि उन्होंने कोई सोमोटो लिया हो, बट ही इज बीइंग यूज्ड फॉर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन। पीटीआई कहती है हमारे बेंचेस में ना बैठे, हमें उन पे जो है। देखिए, पीटीआई हर एक ज़माने में वो चौधरी इफ्तिखार के साथ थे कि हम इनके पीछे खड़े। बोसन के इलेक्शन में उन्होंने बाकायदा उनके बड़े बड़े बैनर्स लगाए थे, फिर उनके भी खिलाफ हुए। तो अब सिर्फ मसला ये है कि इनको ये शायद अच्छा नहीं लग रहा कि काजी साहब ने जो ये कहा कि मुझे तो पता ही नहीं होता कि हम मेरी बराबर बैठे हुए जजेस क्या फ़ैसला करेंगे। तो शायद इन्हें ये बुरा लग रहा है, क्योंकि इनके ज़माने में तो ये तक शिकवाया था कि हम तो सरखरू करेंगे। घरों से आवाज़ें आ रही थी, सुरखरू के बजाय घरों से आवाज़ें आ रही थी कि कमबख्त माशाल्लाह नहीं लगाते। तो यहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा है, यहाँ पे बाकायदा मुख्तलिफ़ तरीक़े से काम आगे हो रहा है। और मैं ये समझती हूँ
کہ ہم وہ مناظر بھی نہیں بھولے ہیں جو پنجاب اسمبلی میں ڈپٹی اسپیکر کے ساتھ ہوئے تھے. چلیں پارلیمنٹ کو تو بانی پی ٹی آئی نے کہا تھا میں لعنت بھیجتا ہوں جب وہ دھرنا لے کر آئے تھے, لیکن شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا تھا کہ میرے لیے تو کعبے کی حیثیت ہے, لیکن ان کے لوگوں نے کعبے کے اندر بھی مریم اورنگزیب کو اور بگٹی جو تھے زین بگٹی ان کو نہیں چھوڑا. تو میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ یہ بہت غلط سلسلہ ہے, آج سے تو نہیں ہے نا, لیکن تو ہم نے تو اس کو اسٹاپ کر دیا تھا, لیکن یہ فلڈ گیٹ کھولا انہوں نے. چلے لیکن وہ فلڈ گیٹ اب بند بھی نہیں ہو رہا نا, اب تو پی ایم ایل این بھی اس کو جو ہے وہ اس پہ نہیں, مطلب ہم تو چاہتے ہیں کہ بند ہو جائے. ہم نے ایک چارٹر کی بھی بات کی ہے, لیکن اس کا بھی آپ نے سن لیا گفتن نشستن برخاستن, وہ نظر نہیں آ رہا. دیکھیے ایک کوشش ہے, اس کو چاہ رہے ہیں کہ ہم ہو جائے, اگر وہ سمجھتے ہیں تو ٹیمپرامنٹ کی بھی بات ہوتی ہے, اور شروع کی جو میٹنگز ہوتی ہیں اس میں ذرا لوگ بہت ایک ایموشنل وے میں بات کر رہے ہوتے ہیں, اور ایک ایسی پارٹی جس نے 3 سال 8 مہینے صرف ٹارگٹ ہی کیا انتقامی طور پہ لوگوں کو, اس کے اوپر پڑی ہے تو اس سے برداشت نہیں ہو رہا. تو ظاہر ہے 1-2 میٹنگز تو ایسے ہی گزریں گے, اس کے بعد تو اپنے آپ کو پارٹی اسے کمیٹی سے الگ کر لیا. کوئی نون لیگ سے کوئی دوسرے منسٹر کو لے لیں گے, ایک چھوٹی سی جو ہے وہ بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. تو جو چھ موویوں کا سیزن ہے اس میں اس وقت جو ایک اور بات چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ گورنر رول جو ہے وہ لگایا جا سکتا ہے خیبر پختونخوا میں, اور جو چیف منسٹر خیبر پختونخوا کی جو اس وقت جس طرح وہ کام کر رہے ہیں, جو چیزیں جس طرح جو وہ بیانات دے رہے ہیں, اس کو جواز بنا کر کہا جا رہا ہے لگایا جا سکتا ہے. کیا ہونے جا رہا ہے, we'll discuss that and much more right after a short break. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. خیبر پختونخوا میں جو ہو رہا ہے, جس طرح کے حالات وہاں پہ ہیں, سیکیورٹی کے حوالے سے جو سچویشن چل رہی ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے, اور معاملات اتنے حساس ہیں کہ اس وقت جو ہے وہ ان پر سیاست جو ہے وہ بالکل نہیں ہونی چاہیے. لیکن حالات اس وقت لگ رہا ہے کہ کسی بڑی سینسٹیو ڈائریکشن میں جو ہے وہ جا رہے ہیں. ہو کیا رہا ہے وہاں پر بات کریں گے. ہمیں سینئر جرنلسٹ افتخار فردوس صاحب نے بھی جوائن کر لیا ہے خیبر پختونخوا سے, کچھ ہی دیر میں ہمیں جو ہے وہ جوائن کر. میں لیکن پنچوتا صاحب کی طرف چلتی ہوں. نعیم صاحب یہ بتائیے کہ ابھی آپ نے سن لیا کہ کل وہ امینڈمنٹ جو ہے وہ موسٹ لائکلی آ رہی ہے, اور لائک آئی سیڈ اگر حکومت جو ہے وہ اسٹرانگ فوٹنگ پہ نہیں ہوگی تو وہ کبھی پیش نہیں کرے گی, تو ان آل لائکلیہڈ وہ پاس ہو جائے گی. اس کو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ دس از بینگ سین ایز اے لٹمس ٹیسٹ کہ آگے گورنر راج جو ہے وہ لگ سکتا ہے کہ نہیں لگ سکتا, بیکاز آبویسلی آپ کی اس وقت 3/4 جو ہے وہ آپ کے پاس میجورٹی, 2/3 نہیں 3/4 میجورٹی جو ہے وہ اسمبلی میں موجود ہے. تو اس لیے آبویسلی پریزیڈنٹ جب پیش کرے گا تو یہ جائے گی جوائنٹ سیشن کے پاس, پارلیمنٹ میں جو ہے وہ جوائنٹ سیشن میں جائے گی, اور وہاں سے جب تک نمبرز نہیں ہوں گے وہ نہیں پیش ہوگی. اس لیے کہا جا رہا ہے اس کو جو کل والی امینڈمنٹ ہے اس کو گورنر رول کے لیے بھی ایز اے لٹمس ٹیسٹ دیکھا جا رہا ہے. کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جہاں تک گورنر راج کی بات ہے تو یہ ساری باتیں کیوں کی جا رہی ہیں, اس وجہ سے کی جا رہی ہیں کہ ہم آپ کی مرضی کے مطابق نہیں چل رہے. ہم چاہتے ہیں کہ ملک صوبہ پاکستان کے اندر کوئی بھی چیز ہے وہ قانون اور آئین کے مطابق ہو. اس وجہ سے سارا کیا جا رہا ہے کہ ہم آپ کو کہیں کہ آپ معاملات کے اندر مداخلت نہ کریں. یہ کس وجہ سے کیا جا رہا ہے, کیوں یہ اغوا کاری ہیں, کیوں چھاپے مارے جا رہے ہیں, کیوں چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا جا رہا ہے؟ اسی وجہ سے کیا جا رہا ہے کہ ہم آپ کی زبان جو ہے بولنے لگ پڑے, عمران خان کے موقف سے پیچھے ہٹ جائیں, اس کی تائید سے پیچھے ہٹ جائیں, اس کے نظریے سے پیچھے ہٹ جائیں. ہم نہ پاکستان کی بات کریں, ہم نہ آئین کی بالادستی کی بات کریں, بلکہ آپ جو کہتے ہیں اس کے مطابق چلیں. کوئی گورنر راج جو ہے وہ نہیں لگا سکتا. عوام نے وہاں پر ووٹ دیا ہے تحریک انصاف کو, اور تحریک انصاف کو سپورٹ کرتے ہیں, وہ خان کو سپورٹ کرتے ہیں. اس وجہ سے سپورٹ کرتے ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہی ایک شخص ہے جو اس ملک کو آگے لے کر جا سکتا ہے. اوورآل پورے پاکستان میں یہی صورتحال ہوئی, لیکن آپ نے دیکھا کہ جس طرح 8 کو ڈاکہ ڈالا گیا اور 8 کو ڈاکہ ڈال کے ہمارے لوگوں کو ہرا کے 47 ان کو جتوایا گیا. پھر بعد میں آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے وہ سلسلہ آگے بھی بڑھا, ریکاؤنٹنگ کے ذریعے بھی ہرایا گیا, اور پھر مخصوص نشستوں پر بھی فیصلہ آپ کے سامنے. اب آئینی ترمیم کی باتیں کی جا رہی ہیں جس کے تحت وہ چاہتے ہیں کہ جو سینیورٹی والا ایک پروسیس ہے, یہ ایک پریکٹس ہے, اس کو چینج کیا جائے. اب آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ جہاں پر ایک جج بیٹھا ہو اور وہ سینئر ہو اور اس کے جونیئر بٹھا دیا جائے, یہ کون سی ایسی منطق ہے؟ اور اس پر اگر کوئی کہتا ہے کہ جناب نہیں جو جونیئر ہے وہ بھی آ سکتا ہے کیونکہ وہ زیادہ ایکسپیرینس رکھتا ہے اس لیے آ سکتا ہے, یا وہ آپ کی مرضی کا ہوگا اس لیے آ سکتا ہے. ایک وجہ بھی تو بتائیں کہ ایک یہ چیز کی کیوں جا رہی ہے, کوئی وجہ ہے؟
کیوں کیا جا رہا ہے, کس وجہ سے کیا جا رہا ہے؟ کیا کوئی منصور نے کوئی ایسا آئین کی خلاف ورزی کر دی ہے؟ کیا جو سینئر کیونی جج ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا لگایا گیا؟ کیوں ایسا کیا جا رہا ہے؟ اور یہ گورنر راج کی باتیں یا دیگر باتیں کر کے یہ چاہتے ہیں جو ہے وہ سارا کنٹرول اپنے مطابق کریں. پنجاب میں جو ڈاکہ ڈالا گیا وہاں پر حکومت کی طرح سے بنائی گئی, وفاق میں بنائی گئی, تو آپ چاہتے ہیں کہ وہاں پر کسی میں بھی ان کا راج ہو. دیکھیں یہاں پر جو وزیر اعلیٰ نے بات کی وہ بالکل ٹھیک کی ہے, وہ بالکل درست کی ہے, کیونکہ جب سیکیورٹی والے ادارے صرف اس بات کے اوپر لگے ہوں کہ تحریک انصاف کے اوپر کیسے کریک ڈاؤن کرنا ہے, ان کو کیسے ایلیمنیٹ کرنا ہے, تو پھر ان کا جو مقصد ہے, جو ان کی توجہ ہے, وہ چیز ہٹ جاتی ہے جو بارڈرز کے اوپر ان کی ڈیوٹی ہے. میرے گھر میں 3 دفعہ چھاپا مارا گیا, میرے ملازموں کو مارا گیا, میرے لوگوں کو مارا گیا, اور مسلسل جب بھی احتجاج کی بات کی جاتی ہے یا ہم جلسے جلوس کی بات کرتے ہیں تو پہلے یہ ہر ٹیمیں بھجوا کر کہتے ہیں جی کہ آپ کیوں احتجاج کریں, آپ کیوں نکل رہے ہیں, آپ کیوں آواز بلند کر رہے ہیں. میرے اوپر ریسنٹلی 2 مقدمات بنا دیے, حالانکہ میں کہیں پر ایسی ویڈیو نہیں ہے جہاں پر میں پولیس کے اوپر میں نے دھاوا بولا یا پاکستان تحریک انصاف کی رہنمان دھاوا بولا. اس کو تو جتنا کنڈیم کرے میرا خیال ہے کم ہے, اس پہ تو ہمیں کہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے کہہ دیا یہ ایک بڑی اچھی کامیڈی فلم لگتی ہے, اور لگتا ہے پولیس جو ہے وہ رضی ہے, جو گنڈوں میں پھنس گئی ہے, تو میرا خیال ہے ہمیں تو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, وہیں سے جو ہے وہ سارا کچھ آ گیا. وہ ایک مذاقہ خیز جو ہے وہ چیز لگتی ہے. افتخار فردوس سینئر جرنلسٹ ہمیں انہوں نے جوائن کر لیا. افتخار فردوس صاحب نے, آتی ہوں نعیم صاحب کی طرف آتی ہوں. افتخار صاحب, گورنر رول کی جو ہے وہ بات ہو رہی ہے خیبر پختونخوا میں, جس قسم کی جو سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں چیف منسٹر خیبر پختونخوا کی جانب سے, ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے ان کو جواز بنا کے جو ہے گورنر رول کی طرف لے جایا جا رہا ہے. آپ بڑی کلوزلی جو ہے وہ سمجھتے ہیں, کے پی کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں, پلس وہاں پہ سمجھتے ہیں, اس وقت جو حالات ہیں, جو مخدوش حالات ہیں, آپ بہت اچھی طرح ان سے واقف ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے یہ سلوشن ہے؟ افتخار صاحب کیا آپ کو آواز آ رہی ہے؟ افتخار فردوس صاحب کو اگر آپ جو ہے وہ بیپر پہ لے لیں, پروڈیوسر آپ شاید غالباً اسکائپ میں کچھ ایشو آ رہا ہے. پروفیسر صاحب آپ کی طرف آتی ہوں, یہ جو گورنر رول کی بات ہو رہی ہے, از دس اے سلوشن؟ مطلب وہاں پہ حالات مخدوش ہیں, جو ہو رہا ہے لکی مربت میں, جو ہو رہا ہے بنو میں, اس کو کوئی جو ہے وہ ڈینائی نہیں کر سکتا, بٹ کیا یہ سلوشن ہے کہ اگر ہم گورنر رول کی طرف چلے جائیں کیا اس سے کچھ مسئلہ حل ہوگا؟ دیکھیں اس میں 2 چیزیں دیکھنے کی ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ چیف منسٹر کو بہت سوچ سمجھ کے ایک میچورٹی کے ساتھ, ایک اچھے کنڈکٹ کے ساتھ ان کو چاہیے کہ وہ اپنے صوبے کو چلائیں. جو کچھ آپ کے سامنے KPK میں ہو رہا ہے, لکی مروت میں ہو رہا ہے, they have to ensure کہ they have to maintain کہ بیلنس between the law, all law enforcement agencies, جس پہ فوج بھی آ جاتی ہے, سگنل فورسز آتی ہیں, پولیس آتی ہے, FG آتی ہے, خاص طور کے جنوں کے بہت زیادہ سویلین ٹائپ ہوتے ہیں جو ان کی جگہ. تو دین بٹ فار جو چیف منسٹر کا کیا کام ہوتا ہے, ان کی ہوم منسٹر ہیں, ان کی پولیس ہے, دے ہیو ٹو مینیج دا تھنگس. نمبر 2, آپ کو میچورٹی کے ساتھ بہیو کرنا ہے. اگر آپ یہ کہتے ہیں جی کہ میں نے ہمارے انٹرم گورنمنٹ سے ہمیں پرابلم ہے, وی وانٹ, دین یو شوڈ ٹاک ٹو منسٹر فارن افیئر, ٹاک ٹو انٹیریئر منسٹر, کہے جی کہ وی وانٹ کہ ایک ڈیلیگیشن بنائے اینڈ آئی شوڈ آلسو بی, آئی لائک ٹو جوائن دا کمپنی, اینڈ وی گو ٹاک ٹو دیم ایز اے نیشنل لیول کے اوپر. بٹ انڈیویجولی آپ نے یہ چیزیں, آپ کو اس وقت پتہ چلنا چاہیے کہ آپ کی پولر سوسائٹی ہے, وہاں پر کافی پرابلم ہوئی ہیں, آپ کو بیلنس چلیں. اس لیے گو ٹو دا پرائم منسٹر. اس کو اس سے بھی جوڑا جا رہا ہے, جو ایک گرینڈ جرگہ جو ہے وہ PTM کرنے جا رہی ہے, وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ چیف منسٹر صاحب اپنے آپ کو پختون ایک لیڈر, بہت بڑا لیڈر جو ہے, اس کو ٹرمپ کرنے کے لیے بھی اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ کر رہے ہیں. But this is very serious. یہی تو بات ہے. دیکھیں نا یہ چیزیں you can't do it. PTM کا آپ کو پتہ ہے کہ کیا ان کی پالیسی ہے, کیا وہ اینٹی کے پاکستان بات کرتے ہیں, they want to exploit, اور کس کے انفلوئنس میں ہے وہ بھی ہمیں سب معلوم ہے. اس لیے آپ کو, لیکن definitely I feel they should be the last resort. گورنر رول should be the last resort. لوگوں کا مینڈیٹ ہے, لیکن یہاں پر اس کی زیادہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ PT کی گورنمنٹ کو پروونس کے اندر کہ وہ انہوں نے کیسے چلانا ہے اس کو. دیٹ از امپورٹنٹ. اگر آپ یہ نہیں کریں گے, گورنر رہے گا, اس سے اور بھی امپلیکیشن ہوں گے. یو سی پیپل ول ناٹ ایکسیپٹ اٹ. وہاں پر پشتون جو ہمارے بھائی ہیں, ان کی انہوں نے حکومت بنائی, تو یہ بھی آپ کو اوور آل سوچ سمجھ کے حکومت فیصلہ کرے گی. آئی ایم شیور کہ اس کو بہت ڈیلیبریشن ہوں گی. اٹ از ناٹ ایزی ٹاسک. افتخار فردوس صاحب کی طرف, بالکل افتخار فردوس صاحب کی طرف چلتے ہیں. افتخار صاحب کیا آپ کو آواز آ رہی ہے؟
بالکل مجھے آواز آ. اچھا افتخار صاحب یہ بتائیے, کیا آپ کیونکہ بہت اچھی طرح پلس سمجھتے ہیں خیبر پختونخوا کی, آپ جو اس وقت حالات ہیں ان سے بھی واقف ہیں, مجھے بتائیے کہ جو گورنر رول کی باز گشت ہو رہی ہے اس سے کیا معاملات خراب ہوں گے مزید, یا کوئی بہتری آنے کا؟ اگر بہتری ہو تو بندہ کہ چلیں جی ٹھیک ہے بہتری ہو جائے گی چیزوں میں تو لگا لیں, اس سے چیزیں بہتر ہوں گی یا چیزیں مزید خراب ہوں گی؟ جو ڈس انفرینچائزمنٹ ہے وہ زیادہ ہوگی یا کم ہوگی؟ ہماری ایک تو اس کی کوئی کانسٹیٹیوشنل شک ہے, گورنر راج جو ہے وہ اسمبلی کے obviously اپروول کے بغیر جو ہے وہ آ نہیں سکتا. لیکن اس کی دوسری شک یہ ہے کہ پریزیڈنٹ اگر اس کو پیش کرے تو اس کو پارلیمنٹ اور اس کو پارلیمنٹ میں لے جائے, دونوں ہاؤسز سے جو ہے وہ اپروو کرائے جوائنٹ سیشن سے, تو وہ بھی اس میں ہو سکتا ہے. اسی لیے کہا جا رہا ہے کل کی جو امینڈمنٹ ہے وہ ایک لٹمس ٹیسٹ ہوگا فار دس گورنر رول ایز ویل. ایک تو اس کا جو پروونشل سبجیکٹ ہے وہ تو obviously almost null and void ہے, وہ ہو نہیں سکتا. اگر پارلیمنٹ میں جو ہے یہ بات آتی ہے تو obviously یہ controversial decision جو ہے وہ سمجھا جائے گا. میرے خیال میں گورنر راج جو ہے وہ ایک آخری ریزورٹ کے طور پر وہ ہوگا. لیکن اس کے برعکس جو باتیں جو ہے وہ چل رہی ہیں, جیسے ایک بیانیہ ہے obviously جو انہوں نے بات کی افغانستان کے ساتھ بات کرنے کا اور باقی ساری چیزیں کی, میرے خیال میں یہ صرف ایک ایمٹی ریٹورک ہے جس کو پالیٹکس کے علاوہ کوئی اور نظر سے دیکھا نہیں جا سکتا. اور میرے خیال میں اس کو اگر بہت زیادہ بڑھایا اور چڑھایا جائے, کیونکہ اس کی کوئی پاسبلٹی نہیں ہے. کل انہوں نے افغان جو چارج ڈی افیئرز ہیں پشاور میں ان سے جو ہے وہ ملاقات کی اور اسے بھی کوئی بات سامنے نہیں بنی. افغان حکومت ہے وہ, اور ان کے پاکستان کے ساتھ ان کو پتا ہے کہ کون سا چینل ہے, تو وہ بھی اس کو انٹرٹین جو ہے وہ نہیں کر رہے جس طرح ہم. لیکن پاکستان کے اندر اس کا شور شرابہ جو ہے وہ زیادہ ہے. افغانستان کے اندر وہ بات اتنی کوئی سیریسلی نہیں لی جائے کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ایکچوئل سٹیک ہولڈرز کون ہیں اور کس چینل سے بات ہوگی. لیکن جو پی ٹی ایم کے حوالے سے بات کی گئی اور 11 اکتوبر کے حوالے سے بات کی گئی, میرے خیال میں یہ بیانیہ دونوں طرف جا سکتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ obviously وہ اپنے آپ کو, جو پی ٹی ایم کو اس ٹائم پہ بیکنگ بھی ہے خیبر پختونخوا کے اندر, اور جو دھرنا جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے اس میں بھی پی ٹی آئی کا ایک بہت بڑا عنصر جو ہے شامل ہے, پروونشل گورنمنٹ کی ان کو پوری سپورٹ ہے. لیکن جو بات کی گئی یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ انہوں نے کہا کہ کوئی سیسیشنسٹ یعنی کوئی علیحدگی پسند سوچ کے اوپر بات نہیں ہوگی, بات رول آف لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے ہوگی. تو اگر آپ اس بیان کو اس تناظر کے اندر دیکھیں کہ ایک چیف منسٹر جو ایک نیشنل سیکیورٹی پالیسی کے حوالے سے اس کو بار بار یہ بات جو ہے سامنے آتی ہے کہ آپ کے ایریا کے اندر لالسنس ہے اور اس نے سارے حربے اختیار کر لیے, لیکن پھر بھی اس کا کوئی حل جو ہے وہ نہیں نکلتا کیونکہ obviously وہ فیڈرل اور پروونشل کے درمیان میں, پالیٹکس کے درمیان میں گھیرا ہوا ہے. تو اس کے لیے ایک لاسٹ ریزورٹ کے طور پر انہوں نے جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ دی ہے. میں ان کی اسٹیٹمنٹ کی کلیریفیکیشن نہیں کر رہا, لیکن چونکہ گراؤنڈ پہ ہم سچویشن دیکھ رہے ہیں وہ اس جلسے کا رخ جو ہے وہ دوسری طرف موڑنا چاہتے ہیں تاکہ اس میں کوئی ایسی بات نہ ہو جو پاکستان کی ریاست کو جو ہے وہ نقصان پہنچا سکے. بٹ افتخار صاحب, ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے میری جو ریڈنگ ہے اٹس اے ون ون سچویشن فار چیف منسٹر کے پی کے, کیونکہ اگر یہاں پہ گورنر راج بھی لگ جاتا ہے فار دا سیک آف آرگیومنٹ تو وہ ایک شہید کے طور پہ, سیاسی شہید کے طور پہ دیکھے جائیں گے. اور اگر جو دوسری سائڈ پہ جو یہ بات ہو رہی ہے, اگر جس قسم کی یہ باتیں کر رہے ہیں, خیر وہ تو ہونے نہیں جا رہی, بٹ اگین وہ اپنی جو ان کا ووٹر سپورٹر ہے, جو ان کا سپورٹ بینک ہے, اس میں اگین ہیل بھی سین ایز اے ہیرو اگر ان کی وجہ سے کوئی بات چیت شروع بھی ہو جاتی ہے. ٹوٹلی ایگری وتھ یو ماریا, آئی ٹوٹلی ایگری وتھ یو, کیونکہ خیبر پختونخوا کا جو ایکچوئل جو پرابلم ہے وہ گورننس سسٹمز کا ہے. اور سدرن خیبر پختونخوا کے اندر اگر آج حالات جو ہے وہ خراب ہیں اور پولیس دھرنے کر رہی ہے, وہ چیف منسٹر کا اپنا حلقہ ہے, گورنر کا اپنا حلقہ ہے, آئی جی کا اپنا حلقہ ہے, دے آر آل فرام دا سیم کنسٹیٹوئنسی جہاں سے یہ پرابلم جو ہے وہ بن رہی ہے. اینڈ obviously وہ پچھلے جتنے بھی سال گزرے ہیں اس کے اندر وہ گورننس کے مسائل حل جو ہے وہ نہیں ہوئے, اور لوگوں کے ساتھ جو وعدے وعید کیے وہ بھی پورے نہیں ہو سکے. تو وہ سیاسی شہادت کی طرف جو ہے وہ بات آگے جائے گی. میرے خیال میں اس سے پی ٹی آئی کا بیانیہ جو ہے وہ لوکلی اور بھی مضبوط ہوگا اگر گورنر راج جو ہے وہ لگایا جاتا. بالکل. اچھا شیلا صاحبہ, جو اس وقت اب بات بریگیڈیئر صاحب بھی بات کر رہے ہیں, بار بار ان کو تانا بھی ملتا ہے کہ آپ اپنا صوبہ جو ہے وہ ٹھیک کریں جو بھی, لیکن جس قسم کی جو لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے, یہ کوئی عام یہ نہیں ہے کہ کوئی اسٹریٹ کرائم ہو رہا ہے, کوئی موبائل چوری کر کے جا رہا ہے, دس از ٹیررزم. اس میں آپ کیا ان کو ہوللی سولی جو ہے وہ رسپانسبل ٹھہرا سکتے ہیں, یا اس میں ہم خان صاحب کی پچھلی گورنمنٹ کو تو کہہ سکتے ہیں, لیکن کیا ہم اس گورنمنٹ کو ہوللی سولی رسپانسبل ٹھہرا سکتے ہیں کہ ان کو اس میں کچھ دیکھنا چاہیے, کچھ کرنا چاہیے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ میں نے اس پہ کافی اپنے کویسچنس بھی ڈالے ہوئے ہیں. جنوری سے لے کے اب تک اتنے حملے وہاں پہ پولیس پر ہوئے ہیں, اتنے وہاں پر جو سکھ ہیں
وہ پاکستان چھوڑ کے جا چکے ہیں، کرسچن فیملیز چھوڑ کے جا چکی ہیں، وہاں پہ ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے. وہاں پہ پارا چنار میں جو ہوا میں حیران ہوں، اور ان لوگوں پہ کہ جن لوگوں نے اس کو صرف ایک لینڈ کا مسئلہ تھا، تو کیا وہاں پہ ریونیو ڈپارٹمنٹ نہیں تھا؟ کیا وہاں پہ لینڈ ڈپارٹمنٹ نہیں تھا؟ کیا وہاں پہ پولیس نہیں تھی جو وہاں پہ اتنے جنازے اٹھے؟ تو اس کے لیے بھی انہوں نے کہا کہ ہم جرگہ کریں گے. تو آپ کو جرگہ چاہیے، پولیس چاہیے، کیا چاہیے؟ اور ابھی وہاں پہ جو مسلسل اسکول تباہ ہو رہے ہیں لڑکیوں کے، وہ تو ہم کسی ذکر میں لاتے ہی نہیں ہیں. تو لیکن پھر اس کے بعد اگر آپ بات کریں تو سب سے زیادہ آپریشن کے مخالف بھی یہی ہیں. تو کہاں تک بات جائے گی؟ رہی جہاں تک بات آپ کہہ رہی ہیں کہ گورنر راج کی، گورنر راج اب 18ویں ترمیم کے بعد آسان نہیں ہے. اصل بات یہ ہے، لیکن امپاسبل بھی نہیں ہے. اصل بات جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ بے شک کہیں کے سی ایم ہیں، لیکن آپ پاکستان کے آئین میں ہی رہ کے کام کریں گے. آپ زبان کی حد تک تو بہت کچھ بول گئے، جبکہ آپ نے 41 پوائنٹس سگنیچر کیے تھے، سائن کیے تھے آپ نے 41 پوائنٹ پہ. آپ نے اتنی گندی گندی باتیں بولی ہیں، اور صرف آپ کی جو گرفتاری ہوئی، کاش کہ ان 41 پوائنٹ کے خلاف ورزی کرنے پہ ہوتی وقت کے علاوہ. وقت کو میں مارجن دیتی ہوں تو پھر بات صحیح ہوتی. لیکن اصل بات جو ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے نیریٹو میں چینج آئی ہے. پہلے آپ افغان طالبان کو کہتے تھے کہ وہ اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں، اب آپ اس بات کو ماننے لگے ہیں کہ افغان طالبان جو ہیں وہ تحریک طالبان پاکستان کی اس وقت بھی کرتے تھے، جو یہاں پہ لوگ بلاسٹ کر کے جاتے تھے وہاں جا کے پناہ لیتے تھے. لیکن اس وقت کیونکہ گڈ طالبان، بیڈ طالبان اور بہت سارے لوگ اسلام کے نام پہ اور اس پہ نام پہ متاثر ہو کے یہ باتیں کرتے تھے. تو اب ایک چیز آئی ہوئی، تو آپ کیسے معاہدہ کر سکتے ہیں؟ آپ کیسے ان سے بات چیت شروع کر سکتے ہیں؟ تو یہ بہت سنجیدہ بات ہے جس کو میں نہیں سمجھتی کہ ہم بالکل آخری سیگمنٹ میں اس طرح سے کریں، اور اس کو دیکھنا چاہیے. اور ایک بات اور ہے، دیکھیے وہ دور چلا گیا جب لیجسلیشن کے لیے پی ٹی آئی کے بانی کو فون کرانے پڑتے تھے ادھر سے ادھر سے. حقیقت یہ ہے یہ کچھ ایسی بات نہیں ہوئی ہے کہ اگر ان کے 3 لوگ گرفتار ہوئے ہم نے مذمت کی ہے، تو مذمت نہیں کرتے تھے. ایک دن پہلے کھڑے ہو کر، ایک دن پہلے بیٹھ کے چودھری شہزاد وغیرہ جو تھے وہ بتاتے تھے کل کیا ہونے والا ہے، اور ہم گرفتار ہو جاتے تھے. اصل بات جو ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے جو پارلیمانی ڈیموکریسی ہے، یہ انفیکٹ جو ہے یہ کانسٹیٹیوئنسی کی وہ ہے. تو اب لوگ اپنی کانسٹیٹیوئنسی میں ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے ساتھ کیوں کھڑے رہیں گے؟ میں ایک چیز اس پہ جو بھی شعلہ صاحبہ نے بات کی کہ آپریشن کی بات ہوتی ہے، تو سب سے بڑے مخالف بھی جو ہیں وہ یہی ہیں. جوتا صاحب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس پہ بھی اگین جو ہے وہ اونس جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ پہ جاتا ہے؟ کیونکہ ایک بڑا مبہم قسم کا جو ہے اس پہ پوائنٹ آف ویو تھا. کبھی کہا اے پی سی بلا رہے ہیں، کبھی کچھ کہا کبھی کچھ کہا. اگر وہ کلیئرٹی آ جاتی تو شاید چیزیں جو ہیں وہ ابھی تک کسی ڈائریکشن میں چلنے لگ پڑتی. لیکن نہ وہ اے پی سی بلائی گئی، نہ وہ آپریشنز کے حوالے سے کسی کو آن بورڈ لیا گیا، اور چیزیں وہاں پہ مزید خراب ہوتی جا رہی ہیں. مانا ہی نہیں جا رہا تھا کہ وہاں کے حالات خراب ہیں. ہمارا جو موقف ہے نا اس حوالے سے، کے پی کے حوالے سے یا دہشت گردی کے حوالے سے یا افغانستان کے حوالے سے، تو ہمارا موقف بڑا کلیئر ہے. ہم نے پہلے بھی یہی گزارش کی، خان صاحب بھی بہرا کہتے رہے کہ اس وقت افغانستان میں غنی کی حکومت تھی، اور اس کی حکومت جو ہے وہ ہمارے خلاف تھی. اس کے باوجود فیض وہاں پر گئے اور 3 دفعہ گئے اور جا کر ان سے بات چیت کی، اور معاملات جو ہے فہم و تفہیم کے ساتھ جو ہے وہ حل کرنے کی طرف گئے کہ یہ معاملہ جو ہے بند ہونا چاہیے. اور بغیر جو ہے وہاں پر نہیں، لیکن پنجوتا صاحب جو طالبان کو جا کے ریسیٹل کیا بغیر سوچے سمجھے اور بغیر کسی اس کے ریسیٹل آپ لوگوں نے کر لیا، اس کے بھی تو اپنے جو ہیں وہ ریپریکاشنز آئے. اب یہ کہہ دینا جی فیض صاحب نے جو ہے یہ ان کو نکال دیا گیا اور اس سے چیزیں جو ہیں جیپریڈائز ہو گئی، یہ بھی تو ایک میرا خیال ہے ایک بڑا انویلڈ قسم کا آرگیومنٹ ہے. بٹ انفارچونیٹلی ہمیں پروگرام جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے ہمارا. شعلہ صاحبہ بہت شکریہ، افتخار صاحب آپ کا بہت شکریہ، بریگیڈ صاحب آپ کا، اور پنچوتا صاحب آپ کا. تھینک یو ویری مچ ٹائم فار دس پروگرام. کل لگتا ہے کہ امینڈمنٹ آنے جا رہی ہے، اور اس کے بعد اس ملک میں کیا کوئی خیر کی امید رکھی جائے یا مزید پولرائزیشن جو ہے وہ بڑھے گی، اس کا جواب میں اور آپ دونوں جانتے ہیں. ویل سی یو ٹمارو. گڈ نائٹ اینڈ اللہ حافظ.